नवम जमात के तमाम तलबा और तालिबात का आज के ऑनलाइन क्लास में खुश आमदीद। आप सभी को अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आज हम आपने उर्दू का पहला सबक देखे हैं हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ। ये सबक इदारे की तरफ से दिया गया है। हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी थे। उनकी सीरत, ज़िंदगी के हालात पर रोशनी डाली गई है इस सबक में। पहली बात देखिए, इस्लामी तारीख़ में पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब, सहाबियों की जमा है असहाब, तमाम सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िंदगी के हालात और उनके कारनामों को ख़ास अहमियत हासिल है। आपने अपनी गुज़िश्ता उर्दू दरस किताबों में खुलफ़ाए राशिदीन और बाज़ असहाब रज़ियल्लाहु अन्हु के हालात ज़िंदगी पढ़े हैं। हमने इसके पहले भी सहाबियों की ज़िंदगी के हालात पढ़ चुके हैं। इस्लाम के लिए इनकी कुर्बानियों के वाक़यात से भी आप वाकिफ़ हैं, किस तरह उन्होंने कुर्बानियाँ दी है, मुश्किलें उठाई है, सहुवतें उठाई। असहाब अकराम रज़ियल्लाहु अन्हु के इंसानी, इखलाकी और ईमानी जज्बात और इनके अल्ताफ़ खुलूस की वजह से 10 असहाब रज़ियल्लाहु अन्हु को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुबारक ज़िंदगी में ही जन्नती होने की खुशखबरी सुना दी थी। हमने सबक में पढ़े हैं, देखे हैं कि 10 सहाबी उनके इखलाक और ईमान और खिदमत की वजह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी हयात में ही बता दिया था कि वो जन्नती हैं। उनमें से एक हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ भी थे, उनका भी शुमार होता है। ज़ैल में एक ऐसी ही सहाबी हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की ज़िंदगी के सबक आमोज़ हालात पेश किए जा रहे हैं कि इस्लाम लाने से पहले और इस्लाम लाने के बाद इनकी ज़िंदगी में क्या इनकलाबात आए, उन्होंने मुश्किल हालात का मुकाबला कैसे किया और उख़ुवत, मोहब्बत और अक़ीदत की कैसे उम्दा मिसाल, कैसे मोहब्बत, इखलाक, अक़ीदत कैसी थी उनकी, सारे उसमें ज़िंदगी के हालात बयान किए गए हैं। हज़रत अब्दुल रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन औफ की ज़िंदगी का शख्सी मुताला समाज और इसके अफराद से खुलूस और अमानत की मिसाल है। हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ जो थे रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी ज़िंदगी का हम मुताला करेंगे और एक मोहब्बत और खुलूस की एक उम्दा मिसाल है, किस तरह उन्होंने अपनी ज़िंदगी ताउम्र उसमें लगा दी। ये इदारे की तरफ से है, समाना निगरानी है, ये बयानिया सनफ़ इसको कहते हैं। ज़िंदगी के हालात बयान किए जाते हैं इसमें। सवाने में ज़िंदगी के वाक़यात को तारीख़ और तरतीब के साथ लिखना सवानी निगारी कहते हैं। ज़िंदगी के हालात जो लिखे जाते हैं उसमें सवानी निगारी में जिस शख्स की ज़िंदगी के हालात लिखना मकसूद हो, उसके मिजाज, उसकी नफ्सियात, असल फितरत को भी सवानी निगार समझने की कोशिश करता है। जो निगार होता है, लिखने वाला होता है, उससे मिजाज से वाकिफ़ है, उसके हालात, उसकी फितरत, सारी बातों को समझना ये होता है। इन सारी बातों को मद्देनज़र रख के वो लिखा जाता है। सवाने का मौजू किसी ऐसी शख्सियत को बनाया जाता है जिसने अदबी, सियासी या समाजी सतह पर कोई बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो। कोई बड़ी शख्सियत जो बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो जिसने, या समाज का काम हो, सियासी हो, अदब का हो, जो मुख्तलिफ़ फील्ड में अपने काम अंजाम दिया हो। लेकिन सवाने निगार सिर्फ शख्सियत ही को मौजू नहीं बनाता, बल्कि इस शख्स के अहद, तहज़ीब और सक़ाफ़ती, नेज़ सियासी और समाजी सूरत हाल का भी तज़किया करता है। ऐसा नहीं है कि शख्सियत को ही मौजू बनाता है, उस शख्स के अहद के, तहज़ीब कैसी चीज़, सक़ाफ़त क्या आता, सियासी और समाजी हालत क्या आती है, वो सारी बातों का उसमें ज़िक्र होता है। उर्दू की अहम सवाने उमरियों में यादगार गालिब और हयात जावेद हाली की लिखी हुई है, अल फ़ारूक और सीरतुन नबी शिबली नेमानी की लिखी हुई है, सीरत आयशा सैयद सुलेमान निदवी की है, गालिब नामा शेख मोहम्मद अकराम, ये सारी मशहूर किताबें। सबक देखिए, गले, कपड़े, ज़रूरियात ज़िंदगी के माल असबाब से लदे हुए 700 ऊँटों का काफ़िला मदीने की गलियों से गुजर रहा था। एक दफ़ा का जिक्र है। गल्ला अनाज था, कपड़े थे, ज़िंदगी के सामान थे। इस तरीके से 700, उस ज़माने में गाड़ियाँ वगैरह नहीं हुआ करती थी, 700 ऊँट थे। इस तरीके से काफ़िला गुजर रहा था मदीना की गलियों से। खुशहाली थी, अवाम को अफलास और बदाली की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर था। खुशहाली थी, कहत था और लोग बदहाल थे, बदहाली की ज़िंदगी गुजार रहे थे। ऐसे वक्त में जब वहाँ से काफ़िला गुजरा तो इन हालत में बच्चे इस काफ़िले को हसरत भरी नज़रों से और मदीना को के बूढ़े और नौजवान हैरत और उम्मीद से देख रहे थे कि काश इसमें भी हमारा भी कुछ हिस्सा निकल आए,
काफ़िला जब वहाँ से गुजरने लगा, लोग सोचने लगे काश इसमें कुछ हमारा हिस्सा हो या कुछ मदद मिल जाए। इस तरह हैरत भरी नज़रों से, हसरत भरी नज़रों से देखने लगे। काफ़िले की आमद पर शोर था, इतना कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। 700 ऊँट। शोर तो हो गई। काफ़िले को देखने के लिए लोग एक दूसरे को आवाज़ें दे रहे थे, बुला रहे थे लोग। इस शोर के मुतालिक हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने किसी से दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा गया कि मदीने में आया हुआ 700 ऊँटों का एक काफ़िला हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का है। वो 700 ऊँट हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु औफ का थे और इस काफ़िले के ऊँट माल व असबाब से लदे हुए थे। माल व असबाब था। ये खबर सुनते ही आप रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाने लगी, हज़रत आयशा फरमाने लगी, अल्लाह ताला ने इनको दुनिया में जो कुछ दिया है इनमें बरकत दे, यकीनन आखिरत का सवाब बड़ा है। वो कहने लगी, आखिरत ये जो दे है आखिरत का सवाब है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ सुस्त रवि से जन्नत में दाखिल हो रहे। हज़रत आयशा कहने लगी, वो खल्क़ की खिदमत करते थे, लोगों के काम आते थे, इस वजह से जन्नत में सुस्त रवि से दाखिल हो रहे थे, अपनी आखिरत संवार रहे थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की ये बात उस शख्स ने हज़रत रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु बिन औफ तक पहुँचा दी। उस शख्स ने तो उन्होंने ऊँटों पर से सारा माल उतरवाया और मदीने के लोगों में तकसीम कर दिया। उस 700 ऊँटों जो काफ़िला था उस पर जो माल था हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने सब वहीं तकसीम कर दिया मदीने के लोगों में। ये वही अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह बिन औफ है जिन्होंने हज़रत मोहम्मद के हुक्म पर मक्का से मदीना हिजरत की थी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही इन्हें मक्का से मदीना हिजरत करने को लगाई थी। तब वो मुफलिस और तंग दस्ते थे, गरीब हालत थी उनकी, मुफलिस थे, माली हालत ठीक नहीं थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के अंसार और महाजरीन के दरमियान रफ़ाक़त यानी दोस्ती का, उख़ुवत का रिश्ता कायम किया था, मोहब्बत इख़लाक़ का। तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह बिन रबी अंसारी हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु के भाई बन गए, उनमें भाई का रिश्ता कायम हो गया। मदीने में उस वक्त हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे ज़्यादा मालदार थे। उस वक्त मदीना में हज़रत साद, उन्होंने अपने दीनी भाई को अपनी आधी जायदाद देनी चाहिए क्योंकि इनकी माली हालत ठीक नहीं थी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की, तो अपनी आधी जायदाद वो देना चाहते थे हज़रत साद, लेकिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने नहीं ली, मगर उन्होंने लेने से इनकार कर दिया और कहा, भाई मुझे सिर्फ बाज़ार का रास्ता बता दो, यानी बिज़नेस और कारोबार के तौर तरीके बताओ जैसे किस तरह किए जाते हैं, और उन्होंने नहीं लिया। इस्लाम कबूल करने से पहले हज़रत अब्दुर्रहमान का नाम अब्द उम्रो था, उनका नाम पहले अब्द उम्रो था, मगर इस्लाम कबूल करने के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदल कर अब्दुर्रहमान रख दिया। वो बनी ज़ोहरा बिन कलाब के ख़ानदान में सन हिजरी 577 में पैदा हुए। बचपन ही से नहायत वजीह, खूबसूरत, दराज कद, मजबूत जिस्म वाले और फुर्तीले थे। वो इन 8 सहाबा में से है जिन्होंने कबूल इस्लाम में पहल की थी। जो 8 सहाबी ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया उनमें इनका शुमार होता है। इस्लाम कबूल करने से पहले में भी वो शराब नवेशी से मुतनफिर, नफ़रत करने वाले और बुत परस्ती से बेजार थे। ऐसा नहीं है, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, इसके पहले भी वो नफ़रत उन्हें थी शराब नवेशी से। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने उनके क़ल्ब और ज़हन को ऐसी झलक बख्शी कि इब्तिदाई दौर में ही उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से मुतासिर हुए और उन्हें इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु का इस्लाम कबूल करना था कि मुशरिकीन मक्का के जुल्म सितम का शिकार हो गए। हज़रत अब्दुर्रहमान के वो दुश्मन हो गए, मगर सब्र और तहम्मुल के साथ उन्होंने सारी तकलीफ़ों को बर्दाश्त किया। इन तकलीफ़ों को बर्दाश्त कर हत्ता कि यहाँ तक कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हिजरत का हुक्म नाफिज़ हुआ। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से देखा नहीं गया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया कि वो मक्का से मदीना चला जाए। चुनांचे दीगर मुसलमान साथियों के साथ हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने हबशा की तरफ हिजरत की।
हबशा की तरफ वो चले गए दूसरे साथियों के साथ। फिर मुशरिकीन मक्का के कबूल इस्लाम की गलत खबर सुनकर तमाम मुसलमान जब हबशा से मक्का लौट पेश आए तो उन पर दोबारा जुल्म सितम होने लगा। जब वो आए फिर वहाँ पर मदीना, वहाँ पे हबशे की तरफ लौट कर आए तो फिर उन पर सितम होने लगा। तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हज़रत अब्दुर्रहमान ने मदीना हिजरत कर ली। मदीना पहुँचकर उन्होंने तिजारत का पेशा इख्तियार किया, वहाँ तिजारत करने लगे। शुरू में वो बाज़ार से कुछ माल ख़रीदते और इसे वहीं फ़रोख्त तो कर देते थे, वहीं मुनाफे के पैसों में से कुछ पसंदाज करते, कुछ बचाते थे, कुछ अपनी ज़ात पर खर्च करते। इस तरीके से रफ्ता रफ्ता इनकी तिजारत बढ़ती गई और उनका शुमार मदीने के बड़े ताजिरों में होने लगा। तिजारत में अपनी तरक्की देखकर हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु खुद हैरान थे, उनको खुद हैरत होती थी जिस तरीके से उनकी तरक्की हो रही थी। इनकी तिजारत दुनिया के तमाम अयूब से पाक थी, बेऐब थी। हराम माल का एक ज़र्रा भी इस मुल्क की तिजार के माल में नहीं था। सबसे बड़े ताजिर थे वो, बादशाह मलिकुत तिजार यानी। तो इतनी बड़ी उनकी तिजारत होने के बावजूद भी उनका हराम का माल नहीं था। यही वजह थी कि जब हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन औफ ने 50,000 दीनार अल्लाह की राह में तकसीम करने की वसीयत की तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने खुद मुखय्यर और मुतम्मल होने के बावजूद मुखय्यर खैरात करने वाले फयाज थे वो, और मुतम्मल यानी दौलत होने के बावजूद भी उनके पास होने के बावजूद भी हज़रत अब्दुर्रहमान के माल में से अपना हिस्सा ये कहते हुए तलब किया कि अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु का माल हलाल और साफ़ है। जब वो उन्होंने खैरात की है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने, तो उन्होंने लेना इसलिए चाहा हज़रत उस्मान ने रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि उनका माल पाक और साफ़ है, ये कहकर। इसका एक लुक़मा भी बासे बरकत और आफ़ियत है, और कहने लगे कि एक लुक़मा भी अगर उसको इस्तेमाल किए तो बरकत और आफ़ियत होंगी। दौलत की ऐसी फरावानी और सालिह ज़िंदगी के बावजूद हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु पर हमेशा खुदा का खौफ तारी रहता। अल्लाह की राह में खर्च करते थे, नेक और सालिह थे, फिर भी खुदा का खौफ रहता था। उनकी ज़बान से कभी ऐसे अल्फाज भी अदा हो जाते कि मुझे खदशा है कि कहीं हमारी नेकियों का बदला हमें दुनिया में ही ना दे दिया जाए। इस तरीके से उनको डर लगा रहता था। हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन औफ की वसी पैमाने पर तिजारत होने के बावजूद दौलत कमाने में इनका दिमाग कभी नहीं था, मगन नहीं रहते थे वो दौलत कमाने में, कभी देखा नहीं गया। अरब के बड़े ताजिर में इनका शुमार होने के बाद भी उन्होंने कभी अपने आप को बड़ा साबित करने की कोशिश नहीं की। सबसे बड़े ताजिरों में उनका शुमार होता था, लेकिन कभी अपने आप को बड़ा वो साबित नहीं करते थे। बिलुमूम मालूम मता और दौलत और सूरज के ज़म में आदमी खुदा फरोमोशी नहीं अपनों से भी बेजार हो जाता है। मगर हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु का आलम था कि तिजारत से जो कुछ माल होता उसे गुरबा और मसाकिन अहले अयाल पर बेदरी खर्चा करते थे। जो भी वो कमाते थे मुनाफा वगैरह बिजनेस और कारोबार में, वो अपनों पर और गरीबों पर क्या करते थे, खर्च कर देते थे। इसी वजह से उनके मुतालिक कहा जाता है कि सारे के सारे अहले मदीना इब्न औफ के माल में शरीक हो रहा है। इसलिए कहा जाता है, वो खर्च कर देते थे, इसलिए कहा जाता है कि अहले मदीना इब्न औफ के माल में शरीक है। दौलत कमाने और इसे सीना सिनत कर रखने के लिए उन्होंने कभी तिजारत नहीं की। वो बचाना नहीं चाहते थे, जमा करना नहीं चाहते थे। दीन के कामों में बेइंतहा खर्च करते। वो अपनी तिजारत के नफ़ा का अंदाज़ा खुदा की राह में खर्च होने वाली दौलत से करते थे। वो किनात पसंदी और इस्तगना के लिए सारे मदीने में मशहूर थे। किनात पसंदी, परहेज़गार थे वो, इस्तगना, बेनियाज थे दौलत से। ये वो खूबियाँ थी जिनकी वजह से असहाब रज़ियल्लाहु अन्हु में नुमाया थे। सभी सहाबियों में इनकी खुसूसियत नुमाया थी। इस पर मुतज़ाद इनकी सादा और बेरिया ज़िंदगी, इसके ऊपर और सादा ज़िंदगी गुजारते थे, बेरिया, दिखावा नहीं था, जिसमें अफलास से अमारत तक के हालात में कोई तब्दीली नहीं आई। गरीबी, अमारत, दौलत हाथ में आई उनके, तब भी कोई तब्दीली नहीं आई। वो जब तंगदस्त थे इस वक्त भी सखावत में अपनी कुशादा कल्बी का सबूत देते रहे। तंगदस्त थे तब भी फयाज थे,
اور جب ہمارا دولت آئی تو عطا کی کشادگی میں بھی اضافہ ہوتا گیا، اور دولت آنے کے باوجود بھی انہوں نے کبھی اس کو رکھنا جمع کرنا مناسب نہیں سمجھا، اللہ کی راہ میں خرچ کیا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر بھی انہوں نے کیا کیا؟ جنگی سازو سامان کی ضرورت پیش آئی تو حضرت عبدالرحمن بن رضی اللہ عنہ عوف نے 200 اوقیہ سونا اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیا۔ اوقیہ سونا 28 گرام کا ہوتا ہے اوقیہ بولے تو، اور اس طریقے سے 200 اوقیہ سونا اللہ کی راہ میں انہوں نے خرچ کر دیا۔ مدینے کی اس وقت کے حالت کے لحاظ سے امداد بہت زیادہ تھی۔ اس کثیر رقم کو دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اپنے خاندان کے لیے کیا چھوڑا، تو انہوں نے جواب دیا، جس رزق کے خیر اور اجر کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا ہے، اتنا مال میں نے اپنے اہل عیال خانہ کے لیے چھوڑا ہے۔ کہنے لگے کہ اللہ نے اور رسول نے رزق کی ذمہ داری لی ہے، خدا نے لیا ہے، بس میں نے اتنا چھوڑا ہے۔ یہی وہ ایمانی جذبہ تھا جس کی بدولت حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ کو زندگی ہی میں جنت کی بشارت دی گئی تھی۔ یہی ان کے اخلاق اور عادات تھے، خلوص تھے کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں جنت کی بشارت دی۔ اس بشارت کی بنا پر عشرہ مبشرہ میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ وہ 10 صحابی جنہیں زندگی میں ہی جنت کی بشارت ہو گئی تھی، ان میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف کو دنیا و جہاں و مال سے ذرا بھی دلچسپی نہیں تھی، لگاؤ نہیں تھا۔ انتقال سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جن 6 صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کو خلیفہ اسلام کے انتخاب کے لیے نامزد کیا تھا، حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ بن عوف کو دنیائی جہاں سے مال سے بالکل بھی دلچسپی نہیں تھی۔ انتقال سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جن 6 صحابیوں کو خلیفہ اسلام کے لیے نامزد کیا تھا، ان میں حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ لیکن سب سے پہلے وہ بذات خود خلافت کے منصب سے کہتے ہوئے دستبردار عہدے سے ہٹ گئے کہ اللہ کی قسم اگر میرے حلق پر چھری رکھ دی جائے تو یہ چیز مجھے خلافت سے زیادہ پسند ہے، اور کہنے لگے کہ کوئی مجھے اگر قتل بھی کر دے تو بھی میں خلیفہ بننے کے لیے راضی نہیں ہوں گا۔ بالآخر انہی کی ایما پر یعنی مرضی پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بن عفان خلیفہ بنائے گئے، تیسرے خلیفہ حضرت عثمان بنے۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف تجارت کے ساتھ زراعت بھی کرتے تھے اور کھیتی بھی کرتے تھے۔ فتح خیبر کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کی ایک کشادہ اراضی ان کے نام کر دی تھی۔ زمین جب فتح خیبر ہوا تو وہاں کی زمین حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام کر دی تھی۔ انہوں نے اپنی ذاتی دولت سے بھی کئی کھیتیاں خریدی تھی، اور کھیتوں کی فصلیں بھی تجارتی مال کی طرح گروہوں میں تقسیم کر دیتے تھے۔ گروہ میں تجارت کا مال بھی کھیتوں کی فصلیں کی طرح تقسیم کر دیتے۔ ایک موقع پر انہوں نے زمین کا ایک ٹکڑا 40,000 دینار میں خریدا اور اسے بنی زہرہ کے غربا اور مساکین نیز امہات المومنون میں تقسیم کر دیا۔ امہات المومنون مومنوں کی مائیں، اس طریقے سے ان میں سب کچھ انہوں نے تقسیم کر دیا۔ زمین کا ایک ٹکڑا 40,000 دینار میں خریدا اور اسے بنی زہرہ کے غربا اور مساکین امت المومن میں تقسیم کر دیا۔ آخر عمر میں حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ نے اپنی کل جائیداد فی سبیل اللہ کی راہ میں انہوں نے وصیت کر دی اپنی کل جائیداد۔ غزوہ بدر وہ جنگ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم شامل تھے، وہ جنگ میں شرکت کرنے والے 100 صحابہ رضی اللہ عنہ میں سے ہر ایک کے حصے میں جو 100 صحابی ہوئے تھے اس میں شریک ہوئے تھے، ہر صحابیوں کو انہوں نے 400 دینار اور وراثت میں ان کی ہر بیوی کے حصے میں 80,000، صحابیوں کے بیوی کو 80,000، اس طریقے سے انہوں نے وصیت کر دی تھی۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہو کہ انہوں نے ساری دولت اپنی کچھ بھی رکھنا نہیں چاہیے، سب تقسیم کر دی۔ حضرت عبدالرحمن رضی اللہ عنہ تجارت اور زراعت ہی میں مصروف نہیں رہتے، ایسا نہیں ہے کہ تجارت ہی کرتے تھے، زراعت کرتے تھے، غزوات جنگوں میں بھی وہ شریک ہوتے تھے، مگر جنگ و جدل سے زیادہ وہ امن و خیر خواہی کے راستے کو پسند کرتے تھے، خیر خواہی کو وہ پسند کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت عبدالرحمن کی حکمت عملی کی وجہ سے دومت الجندل کی جنگ کے موقع پر پورا علاقہ پرامن طور پر فتح ہو گیا۔ یہی وجہ تھی کہ دومت الجندل کی جو جنگ تھی ان کی وجہ سے امن سے وہ فتح ہو گیا اور دشمنوں نے اپنی شکست تسلیم کر لی۔ اس موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبدالرحمن
رضی اللہ عنہ کو نصیحت کی تھی کہ جنگ میں بچوں، عورتوں اور بوڑھوں کو قتل مت کرنا اور جنگ سے قبل انہیں آسان طریقے سے سمجھانا، اچھے طریقے سے۔ جنگ احد میں دشمنوں سے لڑتے ہوئے ان کے استقلال میں ذرا سی بھی کمی نہیں آئی، ان کی جو ہمت تھی اس میں کچھ بھی کمی نہیں آئی۔ کامیابی کے ساتھ واپس لوٹے۔ ان کا جسم زخموں سے چھلنی تھا، زخموں سے پورے چھلنی ہو چکے تھے۔ ان زخموں کی وجہ سے ان کے ایک پیر میں لنگ آ گیا تھا، پیر بھی ان کا زخم ہو گیا تھا، لنگڑاتے ہوئے وہ چلتے تھے۔ اسی جنگ میں ان کے چند دانت بھی ٹوٹ گئے تھے۔ اسی طرح میدان کارزار، جنگ کے میدان میں ہو یا تجارت کا بازار، عبد الرحمن رضی اللہ بن عوف دونوں میدانوں میں مستعد رہتے تھے، ڈٹے رہتے تھے۔ وہ چاہے جنگ کا میدان ہو، تجارت کا، کبھی انہوں نے ہمت نہیں ہارے، ڈٹے رہے۔ انہوں نے اپنی بے لوث خدمات سے دین کو خوب نفع پہنچایا۔ انہوں نے بہت زیادہ دین کی خدمت کی۔ 75 برس کی عمر میں سن ہجری 652 میں حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، جان کنی کی حالت میں۔ اس وقت جب ان کی جان جا رہی تھی، آخری وقت تھا، ان کی آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ احباب کے پوچھنے پر کہنے لگے، دوستوں کے پوچھنے پر کہنے لگے، مجھے اس بات کا خوف ہے کہ میری دولت کی وجہ سے میں اپنے دوستوں سے دور نہ کر دیا جاؤں، اور انہیں ڈر رہتا تھا اکثر کہ میں دولت کی وجہ سے دوستوں سے دور نہ ہو جاؤں، دولت کی وجہ سے۔ اسی حالت میں حضرت عائشہ کی جانب سے آپ کو یہ خوشخبری پہنچائی گئی کہ ان کی قبر حجرہ عائشہ، حضرت عائشہ کے گھر کے قریب میں حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عائشہ کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پہلو میں بنائی جائیں گی، پہلے وہ خلیفہ کے۔ مگر حضرت عبد الرحمن نے کہہ کر انکار کر دیا، مجھے حیا محسوس ہوتی ہے، اور کہا کہ نہیں، مجھے شرم آتی ہے کہ اس بلند جوار میں، کہ اتنے بلند مرتبہ کے قریب، جوار میں یعنی قریب، میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر کے پہلو میں لیٹوں، کہ میں نہیں چاہتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر کے قریب میری بھی قبر ہو کر کے۔ ان کے جنازے جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے جنازے کی نماز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے پڑھائی، جس میں وقت کے جلیل القدر صحابی رضی اللہ عنہ موجود تھے۔ اس وقت کے تمام اعلیٰ جو تھے صحابی، اعلیٰ مرتبہ شان والے، وہ تمام موجود تھے۔ اس طریقے سے ہمارا سبق ہم نے دیکھے ہیں۔ مشق دیکھیے، میننگ دیکھیے۔ خوشکسالی، قحط، انصار، حضور کی ہجرت کے موقع پر مہاجرین کی مدد کرنے والے مدینے کے مسلمان۔ مہاجرین، مہاجر کی جمع ہے۔ متنفر، نفرت کرنے والا، پسنداز، بچت کرنا۔ متمول، دولت مند، بالعموم، عام طور پہ، خدا فروش، خدا کو بھول جانے والا۔ سنت کر رکھنا، سنبھال کر رکھنا۔ استغنا، بے نیازی۔ مستزاد، زیادہ، کشادہ قلبی، دل کا بڑا ہونا۔ اوقیہ، تقریباً 28 گرام کا وزن۔ بشارت، خوشخبری۔ عشرہ مبشرہ، وہ 10 صحابہ رضی اللہ عنہ جنہیں زندگی میں جنت کی بشارت دی گئی تھی۔ دستبردار ہو جانا، الگ ہو جانا، اس طریقے سے اس میں تمام جو ہے مشکل الفاظ دیے ہیں، اس کو یاد کیجیے۔ اس کے بعد دیکھیے مشق میں پہلا سوال، مصنف کے نام کے سامنے سوانح کا نام لکھیے۔ الطاف حسین حالی کی دیکھیے کون سی تھی؟ حیات جاوید۔ الطاف حسین حالی کی حیات جاوید۔ دوسرا دیکھیے شبلی نعمانی کی، شبلی نعمانی کی دیکھیے۔ دوسرا ہے سیرت النبی۔ شیخ محمد اکرام کی دیکھیے، شیخ محمد اکرام کی۔ تیسرا دیکھیے غالب نامہ۔ چوتھا دیکھیے سید سلیمان ندوی، سیرت عائشہ رضی اللہ عنہ۔ اس کے بعد دیکھیے خالی جگہ، دوسرا ہے سبق کی روشنی میں خالی جگہ پور کیجیے۔ خالی جگہ کی آمد پر شور اتنا تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، قافلے۔ دوسرا دیکھیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے انصار اور مہاجرین کے درمیان خالی جگہ ڈیش کا رشتہ قائم کیا تھا۔ دوسرے میں دیکھیے اخوت۔ تیسرا دیکھیے اخوت۔ تیسرا دیکھیے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دنیاوی جاہ و مال سے ذرا بھی خالی جگہ نہیں تھی، دلچسپی۔ چوتھا دیکھیے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بن عوف کی نماز جنازہ خالی جگہ نے پڑھائی، حضرت عثمان بن عفان۔ آگے کا سوال دیکھیے، سبق کے حوالے سے درج ذیل کے لیے ایک لفظ لکھیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم
کہ ہجرت کے وقت مسلمانوں کی مدد کرنے والے مدینے کے مسلمان انصار. اس کے بعد دیکھیے دوسرا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے والے مسلمان مہاجرین. تیسرا دیکھیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں امہات المومنین. چوتھا دیکھیے، وہ صحابہ رضی اللہ عنہ جنہیں زندگی میں جنت کی بشارت دے دی گئی، عشرہ مبشرہ. اس کے آگے کا سوال دیکھیے، ویب شکل مکمل کیجیے. حضرت عبد الرحمن بن عوف کے بارے میں ہے، 4 آپشن آپ کو لکھنا ہے. اسلام قبول کرنے سے پہلے ان کا نام، عبد عمرو. خاندان دیکھیے کلاب، اگر آپ چیپٹر آپ نے پڑھے ہوں گے غور سے تو آپ اس کو ڈھونڈ پائیں گے. پہلی ہجرت حبشہ. دوسرا دیکھیے ان کا شمار عشرہ مبشرہ میں 10 صحابیوں میں. اس کے بعد دیکھیے 5واں سوال، حضرت عبد الرحمن بن عوف پر ہمیشہ خدا کا خوف طاری رہتا، اس احساس کو ظاہر کرنے والا جملہ. تو اس کو سبق پڑھے غور سے دیکھیے. مجھے خدشہ ہے کہ میں اپنی دولت کی وجہ سے دور نہ ہو جاؤں والا جملہ اس کا جواب آئے گا. ڈھونڈیے اور لکھیے. سارے اہل مدینہ ابن عوف کے مال میں شریک ہے. کیوں کہا، کس نے کہا یہ جملہ، کس سے پتہ چلتا ہے؟ حضرت عثمان نے. تو اس طریقے سے اس کا جواب ڈھونڈ کر اس میں لکھیے. اس بیان کی سند پیش کرنے والا جملہ کون سا ہے آپ کو سبق میں ملے گا. اس کے بعد دیکھیے حضرت عبد الرحمن بن عوف کی 4 خوبیاں. سبق پڑھیے اور غور سے دیکھیے ان کو 4 خوبیاں ان کی کون سی ہے. 4 خوبیاں ہم نے پڑھے ہیں، ابھی سبق سمجھے اس میں سے ڈھونڈیے. خط کشیدہ لفظوں کے ہم معنی الفاظ لفظ لکھیے. پہلا ہے دولت کمانے اور سینت کر رکھنے کے لیے انہوں نے کبھی تجارت نہیں کی. سینت کر رکھنے یہاں پہ ہٹائیے، سنبھال کر رکھنے، سنبھال کر رکھنا یہاں پر آئے گا، سنبھال کر رکھنا. دوسرا دیکھیے وہ قناعت پسند تھی اور استغنا کی وجہ سے سارے مدینے میں مشہور تھے. استغنا ہٹائیے، وہاں پہ لکھیں گے بے نیازی. تیسرا دیکھیے سب سے پہلے وہ بذات خود خلافت کے منصب سے دستبردار ہوئے. منصب کے جب آئے گا عہدہ. اس کے بعد دیکھیے چوتھا، میدان کارزار ہو یا تجارت کا بازار، وہ دونوں میدان میں مستعد رہے. میدان کارزار جنگ کا میدان اس کے بعد دیکھیے 5واں، غزوہ تبوک کے موقع پر آپ نے 200 اوقیہ سونا پیش کیا. موقع پر موقع کی جگہ وقت پر. چھٹا سوال دیکھیے، قافلے کو دیکھنے کے لیے لوگ ایک دوسرے کو آواز دے رہے تھے. قافلہ ہٹائیے، کارواں لکھیے وہاں پہ. ہدایت کے مطابق عمل کیجیے. تجارت، زراعت، غزاوت، دولت. جمع پہچانیے، جمع کا ہے اس میں غزاوت. یہاں پر اگلا سوال دیکھیے، 700 اونٹوں کا قافلہ مدینے کے گلیوں سے گزر رہا تھا. صفت عددی، وہ صفت جس میں خوبی بیان ہو یا عدد بیان ہو صفت عددی کہلاتا ہے. یہاں 700 ہم کو پتہ چلا اس لیے صفت عددی ہے 700. آخری سوال دیکھیے، عبد الرحمن کا مال حلال اور صاف ہے. جملہ پہچانیے. ہائے، عبد الرحمن کا مال حلال اور صاف ہے، اس میں ہے تو اس لیے حال ہے یہ جملہ، زمان حال. اس طریقے سے ہماری مشق ختم ہوتی ہے. اس کو حل کیجیے. اگلا سبق ہم اگلے لیکچر اس کے بعد کی ویڈیو میں دیکھیں گے. اللہ حافظ.